अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में एक दो अहम मौज़ूआत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, सबसे पहले जो पेशावर का सानहा हुआ है और जिसमें हमारे दर्जनों मासूम शहरी जो हैं वो शहीद हुए हैं, मैं उस पर इजहार अफसोस करता हूँ और हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि जो जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ सख्त तरीन एक्शन लिया जाए और ऐसे किसी भी दहशतगर्द तंजीम के साथ जो है मुज़ाकरात करने के बारे में हुकूमत को सोचना भी नहीं चाहिए। आप यकीनन समझ गए होंगे कि मेरा इशारा किस तरफ है। और दूसरी बात ये नाजरीन कि सोशल मीडिया पे इस हवाले से एक कैंपेन चली और हवाले दिए गए माजी के वाक़यात के। आपको याद होगा कि जब भी नवाज शरीफ पे मुश्किल वक्त आ जाता था तो उस वक्त कोई ना कोई जो है ना बम ब्लास्ट हो जाता पाकिस्तान के किसी भी बड़े शहर में। तो इमरान खान साहब हमेशा यही कहते थे कि जब भी नवाज शरीफ पे मुश्किल वक्त आता है तो इस किस्म के वाक़यात होना क्यों शुरू हो जाते हैं। चुनांचे इसी को बुनियाद बना के जो शरीफ खानदान के चंद हिमायती हैं उन्होंने भी यही सवाल उठाया और उंगलियां एक मखसूस शख्स की तरफ उठाई कि पेशावर में तैनात अहम शख्सियत शायद इमरान खान साहब की मदद करने के लिए आ गए हैं। चुनांचे ये तासुर दिया गया कि इमरान खान साहब अब मुश्किल वक्त में हैं तो इसलिए शायद जो है उन्हें भी बचाने के लिए कुछ कुव्वतें सरगर्म हो गई हैं। इस किस्म के प्रोपेगंडे पे मबनी मज़मूम सोशल मीडिया कैंपेन की भी मैं शदीद तरीन मज़म्मत करता हूँ कि वो इस अहम तरीन और इस बड़े सानहे और अलमिये पे भी जो है वो सियासत करने से बाज नहीं आते। अब नाजरीन, जो वीडियो का थंबनेल है उसकी तरफ आ जाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब का दावा तो यही था कि 48 घंटों में तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कौम को खुशखबरी देंगे। मेरे ख्याल में 48 घंटे अब गुजर चुके हैं लेकिन उस हवाले से हमें कोई खुशखबरी सुनने को नहीं मिल रही। कोई खुशखबरी अभी तक सुनने को नहीं मिली। बिल्कुल ठंड प्रोग्राम है मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से। और नाजरीन, अंदरूने खाना जो मैं आपको खबर दूं, मैंने एक वीडियो तफसीली ये अपलोड की थी जिसमें मैंने ये आइन के आर्टिकल 54 का हवाला दिया था। आर्टिकल 54 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, उसमें लिखा गया है कि जब रिक्वेजिशन जमा कराई जाएगी अपोजिशन की तरफ से कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए, तो उसके बाद स्पीकर की सवाबदीद है कि विदिन 2 वीक्स 2 हफ्तों में वो इजलास बुलाएंगे। उस वक्त जब इजलास न चल रहा हो कौमी असम्बली का, तो डेफिनेटली अभी तो इस इजलास नहीं चल रहा। तो मसला क्या है? मसला यह है कि पहले अपोजिशन दस्तखतों के साथ 20% अराकीन जो टोटल कौमी असम्बली के हैं उसके 20% अराकीन के दस्तखत होने चाहिए। यानी 342 हैं तो 20% तकरीबन बनते हैं 85 अराकीन। अब खबर यह है कि तहरीक अदम एतमाद पे असम्बली का इजलास बुलाने के लिए 80 अराकीन ने दस्तखत किए हैं। 80 अराकीन ने, और चाहिए कितने? 85 चाहिए। तो अभी तक तो आपने वो तादाद बमुश्किल पूरी की है भाई। हालांकि आप 2-3 पार्टियों को मिला ले तो वो भी पूरे हो जाते हैं। तो खैर, तहरीक अदम एतमाद के लिए मौलाना साहब सिर्फ 80 अराकीन के दस्तखत ही नहीं बल्कि 172 अराकीन चाहिए। अब नाज़रीन, आ जाते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की इस्लामाबाद में रिहाइश गाह है। 2-3 दिन पहले वहां पे एक इजलास हुआ। तो ये खबर मैं आपको दे देता हूं कि तहरीक इंसाफ के चंद लोग वहां पे मौजूद पाए गए। चंद लोग, यानी कि 2-3-4 लोग जो है वो वहां पे मौजूद थे। तो डेफिनेटली मौलाना फजलुर रहमान साहब इससे बड़े खुश हुए और फिर उन तहरीक इंसाफ के 2-3-4 लोगों ने यह भी कहा कि हमें तो पता नहीं है कि हमने क्या करना है, हमें तो पता नहीं है कि हमने क्या करना है। चुनांचे वहां पे उनके एक दोस्त थे नून लीग से ताल्लुक रखने वाले, उन्होंने उन्हें बाहर निकाला और उनसे कहा कि आप चले पता कर लें जहां से आपने पता करना होता है, जहां से आपने
پوچھنا ہوتا ہے وہاں سے آپ پوچھ لیجئے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ تو خیر اس کے بعد جو ہے نا گھنٹے ڈیڑھ بعد ان تحریک انصاف کے 2-3 لوگوں نے کہا کہ ہم نے پوچھ لیا ہے اور وہاں سے یہ تاثر ہے کہ وی آر نیوٹرل ناؤ، وی آر نیوٹرل، ہم نیوٹرل ہیں ابھی، ٹھیک ہے، اور ہر شخص جو ہے اپنی ثوابدید کے مطابق جو انہیں مناسب لگتا ہے وہ فیصلہ کر لے۔ یہ بات مولانا فضل الرحمان صاحب کے سامنے بھی انہوں نے کہی، چنانچہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے اس پہ بڑے آبدیدہ ہو گئے۔ آبدیدہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آنکھوں سے جو ہے نا آنسوں کے چند قطرے نکلنا، خوشی کی وجہ سے، خوشی کا اظہار کرنا، ٹھیک ہے، فخر کا اظہار کرنا کہ جیسے بہت بڑا مارکا انہوں نے سر کر لیا ہو۔ اب ناظرین یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ یہ حالت ہو گئی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب اس ایک پیغام پہ جو ہے نا، جو کہ انڈائریکٹلی یوں سمجھ لے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہے، ڈیفینیٹلی بات تو تحریک انصاف کے لوگوں نے کی ہے کہ ہم آزاد ہیں، ہم جو مطلب ہے ہمارے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے کہ ہم نے کس طرف رہنا ہے، یعنی کہ عمران خان صاحب کی طرف یا اپوزیشن کی طرف کوئی کالے وغیرہ کچھ بھی نہیں آ رہی۔ تو اس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا ابدیدہ ہونا یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ کس قدر جو ہے نا جمہوریت کے علم بردار ہیں، اور وہ کس طرح کے نعرے لگاتے رہے ہیں، کس طرح کے وہ نعرے لگاتے رہے ہیں کہ ہم کیا سے کیا کر دیں گے، جو ہے نا رول ختم کر دیں گے، یہ کر دیں گے، بدماشی کر رہے تھے، الزامات لگا رہے تھے۔ تو یہ ایک خبر تھی ناظرین جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری سمجھی۔ اور اس کے علاوہ ناظرین یہ بھی بتا دوں کہ چودھری برادران جو ہیں وہ ابھی تک ڈاما ڈول ہیں، انہوں نے فی الحال کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ان کی سامنے آتی ہیں، چند بیانات ایسے آ جاتے ہیں کہ لگتا ہے کہ وہ اپوزیشن کو بلیک میل کر رہے ہیں، چند بیانات ایسے آ جاتے ہیں کہ جیسے حکومت کو وہ بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال تحریک انصاف نے یہ شرط رکھی تھی کہ اگر پی ایم ایل کیو تحریک انصاف میں ضم ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پرویز الہی کو ہم وزیر اعلیٰ 1.5 سالوں کے لیے جتنی بھی مدت رہ گئی ہے اس وقت تک کے لیے ہم انہیں وزیر اعلیٰ بنا سکتے ہیں۔ لیکن پرسوں جو ہے طارق بشیر چیمہ کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں فون لائن پہ شریک تھے، تو جب یہی سوال ان سے کیا گیا کاشف عباسی صاحب کی جانب سے تو طارق بشیر چیمہ صاحب نے کہا کہ آپ ہمیں بد دعائیں مت دیں، یعنی کہ یہ بد دعا ہے کہ ہم تحریک انصاف میں ضم ہو جائیں گے۔ تو تحریک انصاف کی حکومت میں وزارت لینا خیر یہ تو کوئی برائی نہیں ہے، یہ تو ان کے لیے جائز ہے، لیکن ان کے ساتھ شامل ہو جانا اور ان کے پارٹی میں ضم ہو جانا یہ ایک بد دعا ہے۔ تو یہ ہماری سیاست کا بہرحال ایک دورہ معیار ہے۔ یہی چند خبریں تھیں ناظرین جو آپ کی خدمت میں پیش کرنا آج کی اس ویڈیو میں نے ضروری سمجھی۔ اسی قسم کی مزید فردر پولیٹیکل ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں اور بہت زیادہ آ رہی ہیں، لمحہ بلمحہ جو ہے پولیٹیکل سچویشن جو ہے وہ ایمرج ہو رہی ہے اور چینج ہو رہی ہے، تو اس کے اوپر بھی انشاءاللہ تعالی وقتاً فوقتاً آپ سے نشست کا اہتمام کرتے رہیں گے۔ سر دست اتنا ہی، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔